میں انشاءاللہ العزیز نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے کلام دا آغاز کروں گا. بڑی محبت دے نال چند جملے سماعت فرمانا. اللہ تعالیٰ سبنا دی حاضری اللہ اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے اور اللہ ذریعہ نجات بنائے. اور برادر اکبر اجتماع آپ پروفیسر حافظ نعیم الرحمن عاصم صاحب اللہ تعالیٰ انہاں دیاں محنتاں کاوشاں اللہ اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے. آئیے ذرا سماعت فرمانا بڑی محبت دے نال. آمینہ دا آمینہ دا ہے لال سونا جگ تے آیا با کمال سونا. نہیں مزہ نہیں آیا. ذرا محبت دے نال کھل کھلا کے بیدار ہو کے خوشحال ہو کے سبحان اللہ پڑھو. بڑی محبت دے نال انشاءاللہ مزہ آئے گا. آمینہ دا ہے لال سونا جگ تے آیا با کمال سونا جگ تے آیا با کمال سونا. آمینہ دا ہے لال سونا جگ تے آیا با کمال سونا. او گنگیاں تو بھی گلا کراوے او گنگیاں تو بھی گلا کراوے تک کے مکھنا لوری سناوے. کوئی نرلتا تیرے نال سونا کوئی نرلتا تیرے نال سونا جگ تے آیا با کمال سونا. آمینہ دا ہے لال سونا جگ تے آیا با کمال سونا جگ تے آیا با کمال سونا. دائی حلیمہ جھولا جھلاوے دائی حلیمہ جھولا جھلاوے تک کے مکھڑا لوری سناوے تک کے مکھڑا لوری سناوے. کوئی نرلتا تیرے نال سونا جگ تے آیا با کمال سونا. آمینہ دا ہے لال سونا جگ تے آیا با کمال سونا. واللیل زلفا مشرق دسینہ سونا آبے سونا مدینہ سونا آبے سونا مدینہ. رکھ دے مزمل دی شان سونا رکھ دے مزمل دی شان سونا جگ تے آیا با کمال. ذرا محبت دے نال پیار نال پاک بدن دے او باسیو اردا گردا دعا نالے او کتاب و سنت دے پروانے ہو حضور نبی دے دیوانے ہو. چاچا جی اینے نال صلح نہیں ہونی جے میں لکھ کے دے دینا. ہاں جی اور دے دیں گے ہیں اور دے دیں گے بڑے دے چلو پھر صلح. بچے تو ساڑھے پتر اے میرے چاچا جی نے قاری محمد اسماعیل عتیق صاحب اللہ تعالیٰ انہوں نے سلامت رکھے. اللہ محبتاں قبول فرمائے اور صدا شاد رکھے انہوں آباد رکھے. بڑی محبت دے نال
क्यों ना कहता जावा तवज्जो करे जे तवज्जो बड़ी मुहब्बत दे नाल दाई हलीमा झूला झुलावे तक के मुखड़ा लोरी सुनावे कोई निरलदा तेरे नाल सोना जग दे आया बाकमाल सोना जग दे आया बाकमाल सोना पाक पतन दे बासी नौजवानों जुमला बड़ी मोहब्बत वाला बड़े प्यार वाला जुमला सुनिया जे जुमला सुनिया जे ते एक गल तुसी भी करनी है पाक पत्नियों तुसी हजूर नाल बड़ा प्यार करदे जे हजूर नाल बड़ी मोहब्बत करदे जे तुसी दिल ला के हजूर नु सोना कहना तवज्जो करिया जे जुमला सुनिया जे क्यों ना कहता जावा दाई हलीमा आखे हलीमा आखे हलीमा होई अखीरे आखे हलीमा होई अखीरे जग तो सोना शीमा दवीरे जग तो सोना शीमा दवीरे जिसदी कोई नहीं जिसदी कोई नहीं मिसाल सोना जग दे आया बाकमाल सोना आमिना दा है लाल सोना जग दे आया बाकमाल सोना सच्चे सच्चे ते ताबेदार है सच्चे सच्चे ते ताबेदार है यार ओंदे हक दे अरमान है यार ओंदे हक दे अरमान है यार रखी दे बेमिसाल सोना यार रखे दे बेमिसाल सोना जग दे आया बाकमाल बोलो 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 जिन्हों अल्लाह ने जुबान दी है यार अपनी जुबान चो मुहब्बत अल हजूर नु सोना गया जे जग दे आया बाकमाल जग दे आया बाकमाल सोना आमिना दा है लाल सोना जग दे आया बाकमाल सोना इंतहाई तवज्जो कर जुमला क्यों ना कहता जावा तवज्जो करे जे तवज्जो कि कोई बदला नहीं छाकी पी कोई बदला नहीं छाकी पी और रब मन जानदा जब सुने आकने हाकी पी रब मन जानदा कि जब सोने आका ने हाकी दी क्यों ना कहता जावा दिलदार जिया कोई नहीं गमखार जिया कोई नहीं दिलदार जिया कोई नहीं गमखार जिया कोई नहीं अल्लाह की दरदी पे सरकार जिया कोई नहीं अल्लाह की दरदी पे सरकार जिया कोई नहीं ताजदारे खत्म नबूवत बोलो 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 मैं नारा लावांगा ताजदारे खत्म नबूवत तुसी मोहब्बत दे नाल सीना तान के जोर ला के कहना जिंदाबाद ताजदारे खत्म नबूवत आवाज नहीं आई जिन्ना लम्मा सा 2.5-3 घंटिਆਂ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਪਾਕ ਪਤਨ ਵਾਲੇ ਬੜੇ دیਵਾਨੇ ਨੇ ਹੋਬਦਾਰ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜੇ ਠੰਡੇ ਨੇ बड़े ठंडे जे यार ला उन थोड़ा दोबारा पता चल जाएगा आइए जरा बड़ी मोहब्बत देना ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद दिलदार दिलदार जिया कोई नहीं मनधार जिया कोई नहीं दिलदार जिया
धरती पे सरकार जिया कोई नहीं। मेराज की शब रब ने आका नू बुलाया सी, मेराज की शब रब ने आका नू बुलाया सी। सब होर मलाइक नो रब ने फरमाया सी, सब होर मलाइक नो रब ने फरमाया सी। फलकत कोई सोना, फलकत कोई सोना, मेरे यार जिया कोई नहीं। फलकत कोई सोना, मेरे यार जिया कोई नहीं। अल्लाह दी धरती ते सरकार जिया कोई नहीं। इंतहाई तवज्जो तरफ जुमला क्यों ना कहना जावा, बड़ी मोहब्बत दे नाल जन्नतां विच होवणगे इकराम बड़े अल्लाह। ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਣਾ ਅੱਜ। जन्नतां विच होवणगे इकराम बड़े आला, ओ जाम बड़े आला, इनाम बड़े आला, ओ जाम बड़े आला, इनाम बड़े आला। पर अल्लाह और आका दे, पर अल्लाह और आका दे दीदार जिया कोई नहीं। पर अल्लाह और आका दे दीदार जिया कोई नहीं। अल्लाह दी धरती ते सरकार जिया, अल्लाह दी धरती ते सरकार जिया कोई नहीं। अफकार दे आला, किरदार दे आला, अफकार दे आला, किरदार दे आला। सब नबियां रसूलां चों हुन यार दे आला, सब नबियां रसूलां चों हुन यार दे आला। अबू बकर उमर उस्मान, अबू बकर उमर उस्मान, करार जिया कोई नहीं। अल्लाह दी धरती ते सरकार जिया कोई नहीं। उस्मानियों दा रुतबा, उस्मानियों दा रुतबा अल्लाह ने बताया है। उन्हों खत्म नबूवत दा रब ताज पवाया है। ना ना ना, जिन्हों समझ आइए मैं दोबारा पढ़ांगा। मुहब्बत दे नाल बुलंद आवाज नाल कहना सुभान अल्लाह। तवज्जो करिया जे तवज्जो। उस्मानियों दा रुतबा अल्लाह ने बताया है, उस्मानियों दा रुतबा अल्लाह ने बताया है। उन्हों खत्म नबूवत दा रब ताज पवाया है। उन्हों खत्म नबूवत दा रब ताज पवाया है। नबियां दी इमामत दे हकदार जिया कोई नहीं। ताजदारे खत्म नबूवत। ना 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 ना, हथां नूं बुलंद करके हाथ लहरा के जवाब देना। जिन्हों दे हाथ सलामत ने हाथ खड़े करके जवाब देना। नबी दी खत्मे नबूवत दा नारा हाथ खड़ा करके सीना तान के जवाब देना। ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। मैं पुकारूं जिंदाबाद, तुम पुकारो जिंदाबाद। मैं पुकारूं जिंदाबाद, तुम पुकारो जिंदाबाद। खत्मे नबूवत, खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्लाह दी धरती ते सरकार जिया कोई नहीं। दिलदार जिया कोई नहीं, मन ठार जिया कोई नहीं। अल्लाह दी धरती ते सरकार जिया कोई नहीं।